रहमान रहीम। सबसे पहले मैं शुक्रगुजार हूँ कराची प्रेस क्लब के सदर, सेक्रेटरी, बाकी ऑफिस बेयरर्स, गवर्निंग बॉडी और ख़ास तौर पे कराची प्रेस क्लब के मेंबरान का कि उन्होंने आज यहाँ मुझे दावत दी। ये जगह मेरे लिए नहीं है, ये जगह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए नई नहीं है। ये वो जगह है जहाँ से सख्त तरीन मार्शल में शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने जमहूरियत की बहाली के लिए जद्दोजहद शुरू की। ये वो जगह है जहाँ उससे भी पहले शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो एक आमिर के ख़िलाफ़ जब जद्दोजहद कर रहे थे उस आमराना हुकूमत के ख़िलाफ़, तब भी ये कराची प्रेस क्लब और उसके मेंबरान शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के साथ साथ थे। अभी भी हमारी लीडरशिप, चाहे चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब हों, यहाँ सदर आसिफ अली जरदारी साहब हों, वो मीडिया को और ख़ास तौर पे इस प्रेस क्लब को उस नज़र से देखते हैं तो उन्हें पता है कि ये जो रियासत का चौथा सुतून है, उसके बग़ैर रियासत को मुकम्मल होना उसका पॉसिबल नहीं है। लेकिन इसके साथ साथ मैं ये भी कहूँगा कि मीडिया को, प्रेस क्लब्स को एक बहुत भारी जिम्मेदारी भी होती है जब हम कहते हैं कि ये रियासत को चलाने में इनका बराबर का किरदार है कि वो लोगों तक वो हकीकतें पहुँचाएँ, वो हक़ाइक़ पहुँचाएँ जिनसे इस रियासत की बेहतरी हो, इस मुल्क की बेहतरी हो। आप सबको पता है, हम आजकल काफ़ी बात करते हैं कि पहले तो एक बड़ा हाई स्टैंडर्ड होता था सहाफ़त का, वो भी है, सहाफ़ियों के बारे में कोई एतराज़ नहीं। लेकिन अब मसला ये है कि हर एक आदमी जिसके हाथ में एक मोबाइल फ़ोन है, उन कदायर को जाने बग़ैर कि सहाफ़ी कहलाने के लिए आपको अपना कितना ज़िम्मेदाराना किरदार अदा करना है, उसके बग़ैर ही वो सहाफ़ी बन जाता है। और टेक्नोलॉजी जिसके बहुत ज़्यादा फ़वाइद हैं, अगर उसको गलत इस्तेमाल किया जाए तो उसके नुकसान भी बहुत होते हैं। तो वो नुकसान नज़र आ रहे हैं और इसमें मेरे ख़्याल से, आप लोग हो सकता है मेरी बात से मुत्तफ़िक ना हो, सबसे ज़्यादा नुकसान सहाफ़त का हो रहा है। हुकूमत या इदारों का नहीं होता, सबसे ज़्यादा नुकसान सहाफ़त का होता है, इसलिए कि लोगों को उस सहाफ़त पे यकीन, यानी वो जो समझते हैं कि वो बात आवाम तक पहुंचानी है, उस पर जब एक सवालिया निशान बन जाए, जब हम खुद सोचने लगें, ख़ास तौर पे ऐसे, मैं माफ़ कीजिएगा थोड़ा सा, कि बहुत ही मोतबर इदारे, सहाफ़ी इदारे ऐसी ख़बरें दें जो बाद में गलत साबित हों। एक ज़माना था, वो अच्छी तरह याद है, अगर किसी जगह कोई ख़बर देनी पड़ती थी तो उसका, अभी भी ये होगा मेरा ख्याल है, वो प्रिंट मीडिया में तो बड़े उसके मराइल होते थे, और जब तक वो 10-12 मराइल से गुज़र के एडिटोरियल बोर्ड से कोई ख़बर अप्रूव नहीं होती थी, वो आगे छपती नहीं थी। लेकिन अनफॉर्चुनेटली अब वो सोशल मीडिया के बाद इवन इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और कहीं कहीं प्रिंट मीडिया, वो सारी ख़बरें बग़ैर तस्दीक के चला देती हैं, और इससे, जैसे मैंने कहा, कि नुकसान इस मुल्क का हो रहा है और नुकसान सहाफ़त का हो रहा है। आज यहाँ मैं जो सेक्रेटरी साहब ने, शोएब साहब ने बात की, जो हमारी डिस्कशंस हुई हैं प्रेस क्लब के मसाइल के हवाले से, प्रेस क्लब के मेंबरान के मसाइल के हवाले से,
اس میں نے ان سے وعدہ کیا ہے، ایک کمیٹی پہلے بھی انہوں نے بنائی ہوئی، لیکن میں نے کہا اس کمیٹی کو ٹائم لائنز دیتے ہیں، اور میں نے یہ وعدہ کیا ہے کہ آج 2 اکتوبر ہے، انشاءاللہ تعالی نومبر کے پہلے ہفتے میں یہاں پھر حاضر ہوں گا، اور وہ 5 یا 6 نکات تھے ان پہ ایک پروگرس کے ساتھ حاضر ہوں گا، تاکہ انشاءاللہ تعالی جو پریس کلب کے ممبران کے مسائل ہیں ان کو حل کیا جا سکے۔ سب سے ملاقات ہوئی ہے تو میں ملکی جو اس وقت مسائل ہیں ان کے بارے میں بھی بتاتے چلوں۔ سب سے پہلے تو میں یہ مبارکباد سب کو دیتا ہوں کہ جو معاشی مسائل، اور یہ خاص طور پہ شروع ہوئے تھے، شروع تو بہت ہے، لیکن جب پچھلی حکومت، یعنی پچھلی حکومت جب میں کہوں گا میری مراد وہ پی ٹی آئی کی حکومت تھی، تو پی ٹی آئی کی حکومت جب ووٹ آف نو کانفیڈنس پکا ہو گیا تھا، پتہ چلا تھا کہ جا رہے ہیں، انہوں نے کانفیڈنس لوز کر لیا تھا ممبران کا، تو انہوں نے اس ملک کی اکانومی سے جو کھیل کھیلا، ایسے ایسے ڈیسیشنز کر کے گئے، اور وہ کر کیا رہے تھے، وہ جان بوجھ کے، کوئی ایسا نہیں تھا کہ اپنی سمجھ رہے تھے کہ ان کی اقتدار کو کوئی طول پکڑے گی، اس سے انہیں پتہ تھا کہ وہ جا رہے ہیں، لیکن اس ملک کو، اس ملک کے لوگوں کو مشکل میں ڈال کے جانا ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ 2 سال لگے ہیں، اس کے بیچ میں ایک الیکشن بھی آیا، ایک انٹرم گورنمنٹ بھی آئی، جس کی وجہ سے نیچرلی سلو ڈاؤن، دنیا آپ سے بات کرنا چھوڑ دیتی ہے انٹرم گورنمنٹ سے۔ یہ اور بات ہے کہ آپ لوگ خود انٹرم گورنمنٹ کی کچھ چیزوں کو کہتے ہیں یہ تو بڑے اچھے ڈیسیشن تھے، اور باقی کہتے ہیں ان کو تو پاور ہی نہیں تھا، یہ پک اینڈ چوز نہیں ہونا چاہیے ان چیزوں میں، لیکن خیر انٹرم گورنمنٹ کی وجہ سے سلو ڈاؤن ہوا۔ لیکن اب مجھے پورا یقین ہے کہ ہمارا ملک ان معاشی مشکلات سے نکلا نہیں ہے، لیکن نکلنے کی طرف جا رہا ہے انشاءاللہ۔ اس کے علاوہ آج کل جو ایک جوڈیشل ریفارمز کی بات چل رہی ہے، میں زیادہ نہیں کہوں گا، میرے خیال سوالات بھی ضرور آپ کریں گے اس کے اوپر، لیکن اس ملک کی تاریخ کیا، آپ یہ نہ سوچیں پچھلے 1 مہینے میں کیا ہوا ہے یا 6 ہفتے میں کیا ہوا ہے۔ یہ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو نے جب 2006 میں چارٹر آف ڈیموکریسی کیا تھا، اس کے اندر یہ ساری چیزیں جو آج بات ہو رہی ہے وہ بڑی واضح طریقے سے لکھی ہوئی ہے۔ اس کے اندر کانسٹیٹیوشنل کورٹس کی بات ہے، کیسے بنیں گی یہ بھی بات ہے، کہ ہر صوبے کی برابر کی نمائندگی ہوگی۔ اس کے اندر ججز کی سلیکشن کی بھی بات ہے کہ کیسی ہونی چاہیے۔ یہ بڑی افسوس کی بات ہے کہ جب 2010 میں آئینی ترمیم ہوئی 18ویں، تو باقی پولیٹیکل پارٹیز نے، پاکستان پیپلز پارٹی اس وقت حکومت میں تھی، لیکن ہمارے پاس وہ 2/3 اکثریت نہیں تھی، باقی پولیٹیکل پارٹیز نے اس جو پروگرام جس پہ انہوں نے خود سب نے سگنیچرز کیے تھے، اس کو پایا تکمیل تک پہنچانے میں اپنا حصہ نہیں ڈالا، اور اس وجہ سے بلکہ ہوا کیا کہ جب وہ جیسے چارٹر آف ڈیموکریسی میں تھا کہ ججز کی سلیکشن کے لیے ایک آئینی کمیٹی ہوگی جو الٹیمیٹلی اپروو کرے گی، جب وہ 18ویں ترمیم میں ڈالا گیا تو اس وقت کے چیف جسٹس نے بالکل میں کہوں گا ایک آئینی ادارے کو، جس نے آئینی ادارہ بھی ہائیسٹ فورم آف دا کنٹری، نیشنل اسمبلی آف پاکستان اور سینٹ پارلیمنٹ، اس کو انہوں نے لٹرلی بلیک میل کر کے اور وہ ایسا بنا دیا سسٹم ججز کی سلیکشن کا کہ جس پہ آج تک وہ خود نہیں اتفاق کر سک رہے۔ مجھے یاد ہے میں ایک بار ایک جوڈیشل کمیشن آف پاکستان ایز
लॉ मिनिस्टर, इसलिए कि लॉ मिनिस्टर नहीं थे, एडवाइज़र होते थे, तो उन्होंने कहा जुडिशल कमीशन में वज़ीर आ सकता है, एडवाइज़र नहीं आ सकता। तो मैं खुद गया था वो जजेस की सिलेक्शन पे। ज़्यादा डिटेल ऑब्वियसली मैं नहीं बता सकता आपको, लेकिन मैं एक चीज़ ज़रूर कहूँगा, मैंने जब उनके जो जजेस की कन्फर्मेशन की बात थी सिंध हाई कोर्ट के, तो सारे जो जज साहिबान बैठे हुए थे, सीनियर चीफ जस्टिस साहब थे, सीनियर 3-4 जजेस थे, सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस थे, वो सब के सब वो 3 जज थे जिनको उन्होंने कंफर्म करना था या एक्सटेंड करना था या नौकरी से फारिग करना था। तीनों ने उनकी, सबने नहीं, मेजॉरिटी ने या ज़्यादा लोगों ने उनकी बुराइयां की कि ये गलत है, ये गलत है, ये गलत है, इसको कंफर्म नहीं करना चाहिए। तो जब मेरी बारी आई तो मैंने कहा कि मैं ज़्यादा और कुछ नहीं हूँ, आप लोग का मैं नहीं जानता इनको, मैं कानून का शागिर्द भी नहीं हूँ, लेकिन एक ऑब्जर्वेशन मेरी है जो मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये रिकॉर्ड पे उनके, कि जो आप सारे हैं ना बैठे हुए, इनको सियासतदानों ने सेलेक्ट किया था। आप तो चीफ जस्टिस तक पहुंचे, इन 3 को पिछले साल आप ही ने किया था, और 1 साल में आप, अगर वो आपकी, मैं ये नहीं कहूँगा, खैर जो भी वजूहत थी उस पर नहीं जाऊँगा, आप इनको कंफर्म नहीं करना चाहते, तो उसके बाद उन जजेस को उन्होंने 6 महीने का टाइम दिया था, और बाद में 6 महीने बाद फिर उनकी राय बदल गई और उनको कंफर्म भी कर दिया था। तो ये दुनिया भर में आप पार्लियामेंट जो हम कहते हैं ना सियासत, मैं अगर MP हूँ, सूबाई असेंबली का मेंबर हूँ, तो मैं अपने साथ अपने कॉन्स्टिट्यूंसी की मेजॉरिटी को रिप्रेजेंट करता हूँ। डेमोक्रेसी का यही मतलब है। हमारा आइन भी ये कहता है। आइन शुरुआत कैसे करता है कि सारी ताकत इस कायनात को बनाने वाले अल्लाह ताला, रब ताला के हाथ में, और अल्लाह ताला ने पाकिस्तान में इस मुल्क के अवाम को थ्रू द चोजन रिप्रेजेंटेटिव्स, ये पोजीशन है। अनफॉर्चुनेटली आप, हम सब मिलके सियासतदान को समझते हैं ये तो चलो ऐसे ही है, कोई और किसी और फॉर्म में सामने आते तो उससे डरते भी हैं, जज से भी डरते हैं, डरना भी चाहिए हर एक से, लेकिन उसी गलत बात को भी सही मान लेते हैं। तो उस वक्त के चीफ जस्टिस ने लिटरली ब्लैकमेल करके कि नहीं तो मैं 18वीं तरमीम पूरी उड़ा दूंगा, आपको याद होगा सारा ये, और उन्होंने उसका तरीका चेंज कर दिया। 2008 का हमारा मैनिफेस्टो आप उठा के देख लें, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने वही चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में जो लिखा था, उन चीज़ों यानी कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स और जजेस की सिलेक्शन, उसके बारे में उन्होंने जो 2008 का हमारा मंशूर शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का आखिरी मंशूर का टुकड़ा बनाया, उन्होंने लिखा था। और या आप हमारे मंशूर उठा के देख लीजिएगा। आप बात करते ना, क्या बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को आज से साल पहले पता था कि ऐसी कोई बात होने वाली थी? ये कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट्स साल पहले 2024 का मैनिफेस्टो उठा लें हमारा, बीच में 2 मैनिफेस्टोज में जिक्र नहीं है उसका, लेकिन 2024 के मैनिफेस्टो में बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने जब तकरीबन पूरा मैनिफेस्टो खुद ही लिखा और उसको सुपरवाइज किया, उन्होंने दोबारा डाला 2008 वाली बात और चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी की बात। तो ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स की बात बिलावल भुट्टो जरदारी साहब कर रहे हैं और बड़ी पैशनेटली कर रहे हैं, ये शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जिनकी काबिलियत, जिनकी जो ख्वाहिश थी इस मुल्क के ऊपर, इसलिए कि उन्होंने शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो से अपनी ट्रेनिंग ली थी सारी, और उन्होंने बहुत मुश्किल मराइल देखे। मेरा ख्याल है उनकी जिद्दोजहद के बराबर किसी और की जिद्दोजहद है ही नहीं। उन्होंने 2006 में कहा था कि इस मुल्क का यही हाल है, और 2024 में बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने आज से 1 साल पहले, मैनिफेस्टो को तकरीबन 1 साल हो गया है जब
مینیفیسٹو آیا تھا اس وقت تو کوئی ایسا مسئلہ نہیں تھا نا. آپ یہ جو اس وقت کہہ رہے ہیں کہ جی یہ کوئی خاص چیز کے لیے کیا جا رہا ہے کام, اس وقت تو کوئی ایسی بات نہیں تھی. آج سے سال پہلے کیوں لکھا تھا بلاول بھٹو زرداری صاحب نے مینیفیسٹو میں؟ تو یہ چیزیں ہم سب کو ذہن نشین کرنی چاہیے. یہ جو لیڈرشپ ہے, اور ہم بہت خوش نصیب ہیں پاکستان پیپلز پارٹی, اور انشاءاللہ تعالی اس ملک کی عوام خوش نصیب ہے جب چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی جو اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی کو لیڈ کرے, جب وہ اس ملک کو لیڈ کریں گے. ان کی جو سوچ ہے, میں جو آپ کو بتا رہا ہوں, یہ تو ابھی مہینے ڈیڑھ مہینے سے شروع ہوا نا مسئلہ, کہ پتہ نہیں کسی خاص شخص کے لیے کیا جا رہا ہے کہ نہیں کیا جا رہا ہے. تو کیا 8 مہینے پہلے 10 مہینے پہلے انہیں پتا تھا کہ یہ کوئی ایسا مسئلہ آنا ہے؟ نہیں. یہ آپ کی جو پارٹی پالیسی ہے, جو آپ کی لیگیسی ہے, جو آپ کی پارٹی کی آئیڈیالوجی ہے, اس کے مطابق ہے. اس وجہ سے بلاول بھٹو زرداری صاحب, اور آپ دیکھ رہے ہیں کسی اور نے شاید یہ پک کیا ہو, لیکن لیڈ بلاول بھٹو زرداری کر رہے ہیں. تو یہ کچھ چیزیں میں نے کہا کہ ادھر آیا ہوں, اور آج کل یہ اور ٹاپک ہے تو میں نے کہا اس پہ بھی آپ سے ذکر کر دوں. میں شرجیل صاحب سے کہوں گا, شرجیل بھائی سب سے میں بیٹھا ہوں نا ادھر, سینئر آخر میں بولتے ہیں. جی ہاں زرعی ٹیکس یکساں کرنے کی اور گندم اور گنے پہ سبسڈی کرنے کی بات کی گئی ہے. پارٹی کو ہمیشہ جو ہے وہ یہ سبسڈی دیتی رہی ہے, تو اب اس سے کیا فرق پڑے گا؟ اور دوسرا یہ بتائیے گا کہ یہ جو نیا مالیاتی معاہدہ ہے اس سے NFC ایوارڈ پہ صوبوں کے جو ڈویژن پول ہے اس پہ کوئی نہیں اثر پڑے گا. اچھا, سب سے پہلے آپ کو دوسرا جو حصہ تھا اس کا جواب دے دوں کہ نیشنل فائنانس کمیشن کے ایوارڈ پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا. نیشنل فائنانس کمیشن آئین میں لکھا ہے, آئین جا کے کوئی بدل دے, جو کہ نہیں. پاکستان پیپلز پارٹی یہ چیز کبھی نہیں ہونے دے گی, اور باقی جماعتیں بھی میرا خیال نہیں ہونے دیں گی. میں کسی کو نہیں کرتا کہ نیشنل فائنانس کمیشن کی ڈسٹریبیوشن ٹورڈز پروونسز بڑھ ہی سکتی ہے, کم نہیں ہو سکتی ہے. تو ایک چیز تو ادھر کر لیں. آپ نے وہ نیشنل فائنینشیل پیکٹ کی بات کی, اس میں کچھ ایسی ضرور باتیں ہیں جس میں ریزرویشنز ہیں, اور ہم نے ان ریزرویشنز کو سامنے رکھتے ہوئے ایگری کیا, اور فیڈرل فائنانس منسٹر نے یقین دلایا ہے کہ آپ کی جو ریزرویشنز ہیں ان کو ہم ڈسکس کر کے پھر یہ بات کریں گے. تو وہ ہم نے جس کے اندر سبسڈی, ایکچولی سبسڈی نہیں, اٹ از ڈی ریگولیٹنگ, یعنی سپورٹ پرائس بھی نہ دیں, پروکیور بھی نہ کریں. اور ہم نے ان سے کہا ہے جو بات ہوئی, اور یہ ہم نے رائٹنگ میں کہا ہے, یہ زبانی کلامی بات نہیں ہوئی ہے, کہ جی ملک کے اندر اگر آپ جو اپنی فوڈ سیکیورٹی کا خیال نہیں رکھیں گے تو آپ کو پتہ کیا ہوتا ہے ان ممالک کے ساتھ. تو وہ ہم لوگ بھی, پاکستان پیپلز پارٹی بہت زیادہ اویئر ہے کہ کیا چیز بہتر ہے اس ملک کے لیے اور کیا نہیں, اور ہم انہیں کو سامنے رکھتے ہوئے کرنے کا. مجید صاحب, جی مجید بھائی, ابھی 3-4 سوال ہیں کر رہے ہیں, ابھی تکلیف کر کے ہی ہوگا نا. میں کا تکلیف ہی آپ کو زیادہ ہونی چاہیے, ہم تو سیکھا ہے. میں کہہ رہا ہوں نا, آپ لوگوں کو امیوز رکھنے کے لیے یہ ساری چیزیں کرنی پڑتی ہیں. آپ لوگ ادھر ادھر پھر اصلی باتوں پہ آ جائیں گے تو نقلی باتیں چلانی پڑتی ہیں. میں تو کہہ رہا ہوں نا کہ اصلی بات ہم سے نہیں کرنے, ہم نقلی باتیں چلاتے رہتے ہیں تاکہ آپ لوگ انگیج رہے, آپ اسی پہ لگے رہتے ہیں. یہ ہماری طریقہ کار ہے. جی ابھی آرام سے میرا سوال یہ ہے کہ بلاول بھٹو نے کے حوالے سے
एक नई इलेक्ट्रिक कंपनी बनाई है, आप तो माशाल्लाह नूरिया पार जो लाइन साइड थी उसमें से आप बड़ी हो गए, आपको मुबारक भी हो। तो क्या कोई ऐसी कोई कंपनी बना रहे हैं जो कराची के शहरियों के लिए जो है उनकी जान छुड़ाने के लिए कोई ऐसी? देखिए के इलेक्ट्रिक का जहाँ तक ताल्लुक है, सूबाई असम्बली ने एक बड़ी सख्त मौक़िफ़ रखा था, उनको बुलाया भी था। हमारा मसला एक ये है जो हम वफाक से कई बार कह चुके हैं कि सूबाई हुकूमत का नुमाइंदा के इलेक्ट्रिक के बोर्ड पे रखे। इस वक्त जहाँ तक मुझे याद है नासिया साहब, दो मेंबर्स हैं वफाक के, तीन वफाक के हैं, हमें नहीं देते वो बोर्ड की मेंबरशिप। और जब आप मैनेजमेंट में ना हो तो अंदर की बात आपको पता नहीं चलती है। तो आप लोगों के तवज्जुह से एक बार फिर मैं कहूँगा कि कराची के शहरियों को जो ये अजाब के इलेक्ट्रिक का उन्हें बर्पा कर दिया है, उसके लिए ज़रूरी है कि सिंध हुकूमत जो सिंध के नुमाइंदे हैं उनको के इलेक्ट्रिक के बोर्ड पे वफाक के जो एलोकेशन है उसमें रखा जाए। इस वक्त भी जो लोग हैं, मुझे तो पता भी नहीं कौन है, शायद इस्लामाबाद से हैं, वो आते नहीं आते हैं, क्या करते हैं, उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो इंशाल्लाह ताला मैं दोबारा हम इस पर बात करेंगे प्राइम मिनिस्टर से कि के इलेक्ट्रिक के बोर्ड पे सिंध हुकूमत की नुमाइंदगी हो, ताकि वो मैनेजमेंट को जो ये ज़्यादती हो रही है कराची के शहरियों से उसका कुछ अजाला कर सके। इसके बाद जी कर लो। आप सूबे के चीफ एग्जीक्यूटिव है, मगर यहाँ पर गवर्नर आपसे ज्यादा सरगर्म दिखाई दे रहे हैं। जहाँ आग लगती है गवर्नर पहुँच जाता है, अमन अमान का इजलास गवर्नर करता है, ईद उल मिलाद उन नबी के रूट को वो तय करता है। तो आप चीफ एग्जीक्यूटिव, आप है ना वो है चीफ एग्जीक्यूटिव। अच्छा आपकी ये सारी जो बातें हैं ना, आप ताल्लुक तो इन्फॉर्मेशन से रखते, लेकिन इन्फॉर्मेशन आपकी गलत है कि ये तय करते वो तय करते, ये शायद आपको गलत किसी ने बताया। गवर्नर साहब माशाल्लाह बड़े एक्टिव हैं और वो आते हैं और अच्छी बात है, किसी को तो घूमना भी चाहिए ना। काम अगर सारा वक्त कोई मैं करता रहूँगा तो मीडिया के सामने कौन आएगा लोगों को, इसलिए वो है। लेकिन ये आपकी जो बात है ना कि वो सारा करते हुए आपकी इन्फॉर्मेशन गलत है। जी अच्छा, अनफॉर्चुनेटली ये रेडिकलाइजेशन ना सिर्फ इस इदारे में है बल्कि और जगह पे भी है। मैं इस पे ये माशरा जो है हम सब इस माशरे का हिस्सा है। अनफॉर्चुनेटली रेडिकलाइजेशन इधर के अलावा और इदारों में भी है और जगह में, इवन आपकी सहाफत में भी होगी मैं कहूँगा। हमने इस वक्त कहा है और मैंने आईजी साहब को ख़ास तौर पे जब ये सारी इंक्वायरी हमने कराई, इसकी रिपोर्ट मैंने खुद बैठ के सुनी और एक एक चीज़ पे एक एक पहलू पे उसके गौर किया कि कोई ऐसा ना हो कि कोई बेगुनाह को हम खामखा इन्वॉल्व करें और कोई गुनाहगार हमसे बच जाए। मेरा ये ख्याल है कि इतनी ऐसी इन्वेस्टिगेशन हुई जिसमें एक एक चीज़ हमने क्लियर करके और फिर हम गए जो फैमिली थी उसके पास कि जी ये चीज़ है, और होम मिनिस्टर साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उनसे बात की। तो प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले होम मिनिस्टर साहब ने उनसे बात की और कहा कि जी फैसला हुकूमत सिंध का ये है कि आप ये मामले हैं, हमें ये भी डर था कि शायद प्रेशराइज ना हो जाए वो। अगर आप एफआईआर दाखिल कराना चाहते हैं तो आप कराएं, नहीं तो 24 घंटे में हम कराएंगे। यही है इन्हीं लोगों पे एफआईआर जो इंक्वायरी भी शायद आपने देख ली होगी, इसलिए कि वो कॉन्फिडेंशियल तो हमने कोई ऐसी नहीं रखी खास।
تو فیملی نے کہا جی نہیں ہم خود کرائیں گے. ہم نے کہا جی بسم اللہ. انہوں نے ڈیلے کی, اسی دن کرانی تھی, پھر وہ اگلے دن پہ گئے, پھر رکلائے, پھر اگلے دن بھی شام تک جا کے انہوں نے فائنل FIR دی. میں کنٹینیوسلی فالو کر رہا تھا کہ یار یہ ہو سکتا ہے کہ کہیں سے پریشر آ جائے اور یہ FIR نہ کریں یا کچھ ایسا کام کریں. تو آپ تیار رہیں, ہم نے ساتھ ہی ایک FIR تیار کی. IG صاحب کو میں نے خاص طور پہ ہدایت دی ہے اور باقی اداروں کو بھی, میں نے چیف سیکرٹری بھی تھے, اس انکوائری دوران کہا ہے کہ ہمیں خاص طور پہ جو سینسٹیو جگہوں پہ لوگ ہیں, اور یہ ہر جگہ ہو رہا ہے. آپ کو یاد ہے ایک گورنر کو شہید کر دیا پنجاب میں اسی وجہ سے. تو ان ادارے, خاص طور پہ وہ لوگ جو کہ سینسیٹیو جگہوں پہ ہیں, ان کا ایک سائیکولوجیکل ٹیسٹ اور یہ سب ہونا چاہیے کہ ایسا کوئی غیر قانونی قدم وہ نہ اٹھائیں. جہاں تک اس واقعے کا تعلق ہے, انشاءاللہ تعالیٰ جو بھی اس میں انوالوڈ ہیں, ہم نے تو ایک انکوائری کی کہ اب فیصلہ ضرور کورٹ جائے گا, کورٹ میں ہوگا, لیکن حکومت سندھ کی یہ پوری کوشش ہوگی کہ جو بھی اس میں انوالوڈ ہیں ان کو سزا ملے. اس سے ایک ڈیٹرنس پیدا ہوگی کم از کم. فار ایگزامپل پولیس کے ادارے میں آپ کو تو کچھ نہیں کر سکتا ان دا سینس کہ اگر آپ, میں ایسے کہہ رہا ہوں, اگر آپ لیکن اگر کوئی حکومتی ادارہ اس کے کچھ لوگ انوالوڈ ہیں تو ان کو انشاءاللہ تعالیٰ ہم کوشش کریں گے پوری سزا دیں گے. ہاں حاضر ہے جی. ایک کر لے. میں اس کا جواب دے چکا ہوں, ہو گیا جواب. میں پھر بتا دیتا ہوں. میں اچھا انٹرویو کر رہا ہے. آرمی چیف کراچی آئے تھے, تاجروں سے ملے تھے, وہاں پر انہوں نے بات کری کہ سروے کرنے چاہیے. پہلے فلم کو بنا رہے, اس کو فلم رہنا چاہیے, سینٹر سے ہو جائے, ساؤتھ سے ہو جائے, نیشنل سے ہو جائے. اسی طرح پنجاب میں بھی کیا جا سکتا ہے اور وہ اس کے حق میں ہے آرمی چیف. تو کیا کہیں گے نئے صوبے بنانے کی؟ اچھا, سب سے پہلے تو جو آپ نے IMF کی بات کی نا, میں پہلے بتا چکا ہوں کہ جو سپورٹ پرائسز یا پروکیورمنٹ کے اوپر ہم نے یہی خدشات بتائے ہیں اور وہ فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ شیئر کیے ہوئے ہیں, اس سے بات ہوگی. اکنامک زونز کے حوالے سے کوئی ایسی بات میرے علم میں نہیں آئی جو آپ کہہ رہے ہیں. اور یہ میں کیٹیگوریکلی کہہ رہا ہوں کہ صوبہ سندھ اپنی مکمل حیثیت میں انشاءاللہ تعالی قیامت تک قائم رہے گا. تھینک یو.